बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम बात करेंगे साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ उनकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो नीलाम करने का जो डीसी शेखुपुरा का कल नीलामी का जो ऑर्डर है उसके ख़िलाफ़ और दीगर 2 प्रॉपर्टीज़ से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 दरखास्तें आज दायर हुई थीं। तीनों को नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दिया गया है। आज की वीडियो में हम 2 पार्ट्स में पहले आज का जो फैसला है और ये दरखास्तें क्यों नाकाबिल समाअत करार दी गई, क्योंकि जो दूसरी तरफ कल जो है नीलामी होने जा रही है और क्या वो नीलामी रुक सकेगी, इसके लीगल जो एस्पेक्ट्स उस पर बात करेंगे, फैसला क्या है ये बात करेंगे। और आज की जो प्रोसीडिंग्स थी खास तौर पर उसमें बड़ी अहम चीज़ें सामने आई, वो दूसरे इस वीडियो के हिस्से में मैं आपके सामने रखूँगा। असद मलिक साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, डेली डॉन से, कोर्ट रिपोर्टिंग में बड़ा गहरा तजर्बा रखते हैं, हम भी बहुत सीखते हैं इनसे। असद मलिक साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि तोशा खाना रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ जो इश्तिहारी इकरार दिए जा चुके हैं, उनकी जो जायदादें हैं, जो प्रॉपर्टीज़ हैं, वो नीलाम करने का ऑर्डर किया था इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने 22 अप्रैल को। ये नीलामी का प्रोसीजर वो ऑर्डर हो गया, उसके बाद अब इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज आ गई। तो जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरखास्तें नाकाबिल समाअत करार दी हैं, उसके पीछे क्या वजह क्या है और कल की नीलामी क्या रुक सकेगी? देखिए, बहुत शुक्रिया साकिब बशीर साहब। ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है उसमें उन्होंने अगरचे पिटिशन्स तो डिसमिस कर दी हैं, लेकिन एक तरीक़ाकार बताया हुआ है कि इस तरीके से आपको रिलीफ़ मिल सकता है। और रिलीफ़ इस वजह से नहीं दिया गया कि एक मुतबादल फ़ोरम जो है वो मौजूद है। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है उसमें ये कहा गया है कि जो ट्रायल कोर्ट है, यानी कि जो एहतसाब अदालत जहाँ पे सेक्शन 88 जो ज़ाब्ता फ़ौजदारी है उसके तहत ये कार्रवाई हुई थी, उनकी जायदाद कुर्क की गई। क्योंकि जब कोई शख्स जो है वो एब्सकॉन्डर होता है, उसकी जब उसका प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर या उसको इश्तिहारी करार दे दिया जाता है तो फिर उसकी जायदादों की ज़ब्ती की कार्रवाई जो है वो होती है। इसमें हमारे मतलब मुतअद्दिद केसेस हैं, जैसे जनरल मुशर्रफ का था, उनकी भी इस किस्म की प्रोसीडिंग जो है वो इनिशिएट हुई। ये अलग बात है कि अभी तक वो जायदादें को ज़ब्त नहीं हो सकी। ताहम नीलामी के हवाले से जो जिस ऑर्डर को उन्होंने चैलेंज किया, ये जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है उसमें ये कहा गया है कि ये जो जिस अदालत ने ये कुर्की का और नीलामी का ऑर्डर किया था, ये एतराज़ात जो कि यहाँ पर उठाए गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, कि एक ने कहा जी कि मैंने लीज़ पे ली थी, दूसरे ने कहा कि फैमिली सेटलमेंट में ये अपर माल का जो बंगला है वो मेरे पास आया, और तीसरे ने कहा जी कि मैंने तो एक सेल एग्रीमेंट के तहत ये ली थी। तो ये एतराज़ात तो है वहाँ पर उठाने चाहिए थे। आपको याद होगा कि जो एहतसाब अदालत का ऑर्डर है उसमें ये बात लिखी हुई थी कि जो जिन जायदादों पर क्लेम्स नहीं हैं उनको जो है वो नीलाम किया जाए। अब ये जो क्लेम थे ये तो या तो उनको एहतसाब अदालत में आके बताना चाहिए थे, या वो जिस अथॉरिटी ने यानी कि डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा है वहाँ पर उनको इस कोर्ट के आर्डर के साथ, एहतसाब अदालत के आर्डर के साथ जाना चाहिए था कि जी हमारी ये क्लेम है। और ये क्योंकि इनमें से एक के जो है वो तो सिविल कोर्ट में भी एक डिस्प्यूट जो है वो चल रहा है शेखुपुरा की, तो वो तो उसका केस जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ताहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज इस स्टेज पर पिटिशन्स जो है वो डिसमिस कर दी हैं और ये कहा कि 199 में इनका ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ ये नहीं मांग सकते क्योंकि मुतबादल फ़ोरम भी मौजूद है, जबकि कल इन जायदादों की नीलामी होने जा रही है। शेखुपुरा की जो अराज़ी है उसकी जब कल नीलामी होने जा रही है, और आज जो है इन पिटिशन्स को डिसमिस किया गया है। लेकिन इसमें ज़्यादा जो आप देखिए कि गलती वो दरख्वास्त गुजारों की है कि आप एट दी 11th आवर आप अदालत में आए हैं। जी बिल्कुल। आज जब कोर्ट में जो हेयरिंग हो रही थी तो उस वक्त भी जस्टिस आमिर फारूक उन्होंने ये पॉइंट उठाया कि आप कल नीलामी हो रही है और आज आप हमारे पास आ रहे हैं, तो इस तरह मेरे ख्याल में नहीं होता। एक और पॉइंट आप बताइएगा कि जो शरीफ फैमिली की जगह है वहाँ पे लाहौर में, उसमें उसके हवाले से जो काजी मिसबा है उनके वकील, उन्होंने कहा कि वो उसमें शरीफ फैमिली का कब्रिस्तान भी है। तो ये कुछ समझ नहीं आई। मतलब बुनियादी तौर पे तो ये कहा गया था कि उनकी बाउंड्री वाल के अंदर कोई बागात हैं
جن کو لیز پر لیا ہوا ہے، تو اس میں کچھ جگہ ہے جو جس میں قبرستان بھی ہے، تو قبرستان کی نیلامی یہ کیا فکر ہے؟ دیکھیے ثاقب بشیر صاحب، یہاں پہ نا مختلف خاندان ہیں جنہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ جو شہروں میں اس طرح سے خصوصاً جو پرانے جہاں پر لوگ رہتے ہیں وہاں پر قبرستان کی ایک جو ہے وہ جگہیں محدود سی ہوتی ہیں، مختص کی ہوتی ہیں، محدود سی جگہ ہوتی ہیں، اور بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پر لوگ جو ہیں مختلف جو خاندان ہیں وہ ایک جگہ مختص کر دیتے ہیں کہ وہاں پر ان کے خاندان کے افراد، اس خاندان کے افراد وہی دفنائے جا سکتے ہیں۔ یہاں پر بہت سی اس قسم کی مثالیں ہیں، اور اس میں جب آپ وہاں پر کوئی ڈیولپمنٹ، یہاں پہ میں نے ایک دیکھا، ایک جب یہ کیس یہ میٹرو بن رہی تھی اسلام آباد میں، تو اس وقت بھی ایک ڈسپیوٹ بھی اس طرح سے ایک اٹھا تھا کہ کسی وہ میٹرو کا جو روٹ تھا اس میں ایک اسی طرح ایک پرائیویٹ قبرستان آ گیا تھا، تو اس شخص نے جو ہے وہ آ کے سٹے لیا تھا، تو پھر وہاں پہ ایک الگ برج بنایا گیا اور ان کو ایک الٹرنیٹ جگہ بھی دی گئی کہ آپ قبرستان جو ہے وہ شفٹ کر دیں۔ وہ سٹے لینا چاہتے تھے، لیکن یہ ایک پرائیویٹ جو نجی قبرستان ہے وہ لوگ بنا لیتے ہیں، اور یہ اس کی نیلامی کے حوالے سے جو ہے یہ بڑا ایک، کیونکہ وہاں پہ آپ قبریں بھی ہیں، ان کو آپ وہاں سے شفٹ نہیں کر سکتے۔ بیسکلی جو قبرستان ہے یہ ایک امینٹی کی ایک، یعنی کہ آپ سمجھیں کہ شاملات یا ایک امینٹی ایک وہ لینڈ ہوتی ہے، اس کو اس طرح سے نیلام کرنے میں بہت سی وہ لیگل جو آپ سمجھیں کہ قانونی پیچیدگیاں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اسد ملک صاحب آپ کا۔ اب ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آج کی جو پروسیڈنگز تھی وہ کیا تھیں، اس میں کیا جو ان کے لائرز ہیں انہوں نے کیا اس میں موقف اختیار کیا ہے۔ آج جب سماعت شروع ہوئی تو قاضی مصباح جو شریف فیملی کے وکیل ہیں، ان کی جانب سے عدالت کو یہ بتایا گیا کہ جو جائیداد ضبط کی اور اس پر اعتراضات جو کے تھے پراپرٹیز کے، ان کے آرڈرز کو انہوں نے چیلنج کیا ہے۔ اس کے علاوہ جائیداد ضبط کی بعد عدالتی حکم میں 6 ماہ کا جو عرصہ تھا وہ بھی گزر چکا ہے، اور 22 جو اپریل کی تاریخ تھی جس دن عدالت اسلام آباد کی احتساب عدالت نے یہ نیلام کرنے کا آرڈر کیا ان جو جائیدادیں ہیں۔ ان میں 3 یہ بنیادی طور پر پٹیشنر ہیں، میاں اقبال برکت، اسلم عزیز اور محمد اشرف۔ ایک پراپرٹی ہے شیخو پورہ میں زرعی اراضی ہے، دوسری جو اپر مال کی لاہور اپر مال وہ سیٹلمنٹ ہے جو اتفاق فاؤنڈری کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ جو برکت فیملی ہے ان کو ملی تھی، لیکن ان کے پاس جو ٹرانسفر جو زمین ان کے نہیں ہو سکی، کیونکہ اس دوران ان کا یہ کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف جیل چلے گئے، اس کے بعد بیرون ملک چلے گئے، تو اس یہ معاملہ رہ گیا۔ اور تیسرا جو ہے وہ باغات کا ہے، تو اس میں جو ایک سوال جو ہے درمیان میں آیا تھا، تو اس میں کہ نیلامی کل ہے تو آج آپ کیوں آئے ہیں ہمارے پاس، یہ جب عدالت نے سوال اٹھایا تھا تو اس میں بتانا بھول گیا۔ تو جو وکیل ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پراپرٹیز کے حوالے سے ہمیں پتہ نہیں تھا، تو عید سے پہلے پراپرٹیز کا قبضہ لینے 7 مئی کو جو ڈی سی ہیں شیخو پورہ وہ وہاں پہ آئے، اور اس وقت اس بات کا ہمیں علم ہوا، اور اس کے بعد عید کی چھٹیاں تھیں، اور اس کے بعد پہلا ورکنگ ڈے تھا، ہم نے جو مصدقہ دستاویزات لیں اور اس کے بعد یہاں پہ آ کے اس کو جو چیلنج کیا ہے۔ تو یہ 3 قسم کی اراضی ہیں، لیکن جو نیلامی ہونی ہے وہ ایک ہی شیخو پورہ کی جو اراضی ہے اس پہ اور ہونی ہے، اور جو قبرستان والا جو معاملہ ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے تینوں درخواستوں کو ناقابل سماعت قرار دیا ہے، اور یہ کو میرٹس پہ نہیں بلکہ ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ ناقابل سماعت قرار دیا گیا ہے۔ احتساب عدالت متبادل فورم موجود ہے، ٹرائل کورٹ وہ جا سکتے ہیں اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ آ سکتے ہیں۔ اسد ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔